जिस दिन आएगा उसमें मैं बोलूंगा। जनाब स्पीकर साहब, एक बहुत बड़ा अहम इशू है जिससे आप भी मुतासिर है, जिससे मैं भी मुतासिर हूं। बिलखसूस जो पश्तून इलाके हैं उनके खिलाफ एक बहुत बड़ी गहरी साजिश हो रही है। इलेक्शन कमीशन ने इंसाफ का कत्ल किया है। इलेक्शन कमीशन ने जनाब स्पीकर आप देख ले कि ये मूसा खेल का सीट खत्म कर दिया, शेरानी का सीट खत्म कर दिया, ज़ियारत का सीट खत्म कर दिया। जनाब स्पीकर, ये इंसाफ नहीं होता है। जो क्राइटेरिया कॉन्स्टिट्यूशन ने वाज़ेह तौर पर इलेक्शन कमीशन को कहा है कि आपने किस तरह हल्का बंदियां करनी है, वो तमाम तर आर्टिकल 218, 219 उनके फराइज ये तमाम इस दर्ज है। जो सबसे अहम क्राइटेरिया होता है, जो दर्ज होता है, वो आबादी की बराबरी होती है। 2,42,000 से लेकर के 2,50,000 पर एक सीट होना चाहिए। ये सबसे पहला क्राइटेरिया है इलेक्शन कमीशन का। उसने 10 सीटों पर इसकी खिलाफ वर्जी की है। 10 सीटें ऐसी बनाई गई है जिसकी आबादी 2 लाख से कम है। 1,21,000 पे एक सीट, 1,45,000 पे दूसरी सीट, 1,54,000 पे तीसरी सीट। 8 सीटों का इसने इलेक्शन कमीशन ने इस तरह किया है। ये क्या बात हुई कि आप इस अहम ऐवान से जिसमें पश्तूनों का यहां पर आपने हक मारा है, जहां पर आपने 7 सीटें, 8 सीटें आपने पश्तूनों का मार दिया है, क्या हम हक नहीं रखते? मैं बताऊंगा जनाब स्पीकर, ये देखे मेरे सामने हिसाब किताब का मामला है। मूसा खेल बारकान की सीट इन्होंने रखी है, 3,38,000 पर एक सीट रखी है। ये जुल्म नहीं है बारकान के अवाम के साथ, ये जुल्म नहीं है मूसा खेल के अवाम के साथ। और जनाब स्पीकर, किला अब्दुल्ला का एक सीट रखा है, 3,22,000 पर एक सीट रखा है। क्या किला अब्दुल्ला के अवाम के साथ जुल्म नहीं है? और जनाब स्पीकर, किला सैफुल्लाह का सीट रखा है, 3,42,000 पर एक सीट रखा है। और ये कौन मानेगा? इस इलेक्शन कमीशन का, इस मुतासिब इलेक्शन कमीशन का, जिसने इस ऐवान का जहां पर नुमाइंदगी होनी चाहिए, ये किस तरह हो सकता है कि एक जगह पश्तूनों की आबादी 15 लाख है, वहां पश्तूनों के लिए सिर्फ 2 सीटें हैं, सिर्फ 2 सीटें रखी गई है। और जिसकी आबादी 1.5 लाख है उनके लिए भी 2 सीटें रखी गई है। ये जुल्म, ये नाइंसाफी, ये कत्लेआम, ये पश्तूनों के खिलाफ माशी जो कत्लेआम है, ये पश्तूनों के खिलाफ नुमाइंदगी की जो कत्लेआम है, इस हाउस में हमें रोका जा रहा है कि आप इस हाउस में ना आए। ये सब कुछ पड़ा हुआ है। आज उन्होंने लिस्टें शाये की है रात को, और इसमें तमाम कम अज कम 7 सीटें जो है ना हमारी उड़ाई गई है, और 7 सीटें हम इस ऐवान से महरूम रहेंगे, हमारे अवाम महरूम रहेंगे। ये जुल्म है, इसके खिलाफ हमें आवाज उठानी चाहिए, तमाम लोगों को आवाज उठानी चाहिए, हमारे अवाम को आवाज उठानी चाहिए। मैं बता देना चाहता हूं अपने अवाम को कि आपके नुमाइंदों को इस इलेक्शन कमीशन के इस फैसले के खिलाफ उठ खड़ा होना चाहिए। मूसा खेल के अवाम, आपके अवाम, शेरानी के अवाम, हरनाई के अवाम, ज़ियारत के अवाम, क्वेटा के अवाम, किला अब्दुल्ला के अवाम, किला सैफुल्लाह के अवाम, उनको उठ खड़ा होना चाहिए कि आपको इस हाउस से निकाला जा रहा है, आपको इस नुमाइंदगी से निकाला जा रहा है, जो सबसे बड़ा मुकद्दस ऐवान है, जहां पे कानून बनते हैं, जहां पे कानून साजी होती है। इसके बाद आप कानून साजी करेंगे, वो कानून साजी से हाउस में मंजूर होगी। जब हमारी नुमाइंदगी नहीं होगी, जब पश्तून अवाम की नुमाइंदगी नहीं होगी, एक साजिश किया जा रहा है कोयटा मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन में भी पूरे सूबे में अलग कानून, पूरे सूबे के लिए अलग कानून, कोयटा के लिए अलग कानून रखा गया है। पूरे सूबे के लिए 5 चेयर
اور کوئٹہ کے لیے 60 ٹیئر لگے گئے. عجیب سی بات ہے, ایک بلدیہ, ایک لوکل گورنمنٹ, لیکن یہاں الگ قانون رکھا گیا ہے تاکہ ہمارے لوگوں کی نمائندگی کو چھین سکے. اس طرح سازشیں مت کرو. 92 میں بھی سازش کی گئی. اس وقت عبدالرحیم خان مندوخیل نے 16 دن بھوک ہڑتال کی, ہڑتالیں ہوئی, پہ جام ہوا, قدم جام ہڑتال ہوئی, پھر جا کر کے وہ الیکشن ملتوی ہوئے. پھر آپ یاد دلائیں گے ہمیں, پھر کوئی آپ جو ہے نا یہاں پہ جھگڑا پیدا کرنا چاہتے ہو, یہ جھگڑا پھر آپ کے نقصان پہ ہوگا, اسٹیبلشمنٹ کے نقصان پہ ہوگا, ان قوتوں کے نقصان پہ ہوگا. نہ کرے یہ سازشیں بند کرے. جس کا جتنا حق بن رہا ہے حقوق کے لحاظ سے, جن کی جتنی آبادی ہے اس آبادی کے تناسب سے انہیں سیٹیں ملنی چاہیے. ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے کسی پر, لیکن جو کرائٹیریا ہے الیکشن کمیشن کا 2,42,000 سے لے کر 2,50,000 ایک صوبائی اسمبلی کا سیٹ ہے, اس پہ عمل کرو. چاہے جو بھی آئے ہمیں کوئی اس پہ اعتراض نہیں ہے, لیکن انصاف کے تقاضوں کو پورا کرو. انصاف کا قتل مت کرو. انصاف کا قتل کرو گے تو عوام نکلیں گے. پھر آپ نے دیکھا یہ جو صورتحال اس صوبے میں نافذ ہے, کیا پشتون عوام کے ساتھ پہاڑ نہیں ہے؟ کیا پشتون عوام کے پاس بندوق نہیں ہے؟ کیا پشتون عوام کے پاس آبادی نہیں ہے؟ سب کچھ ہے, لیکن ہم نے کہا کہ ہم عدم تشدد کے پیروکار ہیں. ہمارے لیڈروں نے آج تک تشدد نہیں کیا ہے, لیکن ہمیں پرامن احتجاج سے آپ نہیں روک سکیں گے. اور ایسا پرامن احتجاج ہوگا, پھر یہ قدم جام ہڑتال ہوگی, پہ جام ہڑتال ہوگی, کوئی گھر سے نہیں نکل سکے گا. ان سازشوں سے روکو اپنے آپ کو, ورنہ حالات کسی اور طرف جائیں گے. میں الیکشن کمیشن کو بھی متنبہ کرتا ہوں کہ آپ نے جو کچھ کیا ہے وہ آپ نے غلط کیا ہے, غلط حلقے بنائے ہیں. انصاف کے حلقے بناؤ, اپنے قانون کے مطابق بناؤ. اس پہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, چاہے جو بھی آ جائے. تو میں اس الیکشن کمیشن کے اس ناروا فیصلے کے خلاف, اس متعصبانہ فیصلے کے خلاف, اس انصاف کے قتل کے فیصلے کے خلاف میں اس ایوان سے واک آؤٹ کرتا ہوں, اور اسے متنبہ کرتا ہوں الیکشن کمیشن کو کہ اپنے اس عمل سے دوبارہ آپ حلقہ بندیاں کرے, اور ہم اس کو اس طرح نہیں چھوڑیں گے. ہم جائیں گے, آخر تک جائیں گے. تھینک یو جناب اسپیکر. شکریہ نصر اللہ خان زیری صاحب. میرے خیال سے سرکاری کارروائی کی طرف آتے ہیں. بلوچستان موٹر جناب وہیکل کا اسپیکر, مسودہ قانون مسودہ 2022 مسودہ قانون نمبر 24 مسودہ 2022 کا پیش کیا جائے. آپ کا کورم پورا نہیں ہے, کورم پورا کر دیں. آپ لوگوں کو مزے, آپ لوگوں کی کورم کی گھنٹیاں بجائی جائے. آپ کدھر آپ میں بات کر رہے ہو؟ آپ لوگوں کے تو مزے, آپ کے سیٹیں مل رہی ہے, اور آپ نے ہمیں جو ہے نا برباد کر دیا.